बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, जब से 13 जमाती इत्तेहाद बना था, खैर अब तो 14 जमाती इत्तेहाद बनने जा रहा है, लेकिन जब से 13 जमाती इत्तेहाद बना था मैं तब से आपको ये बता रहा था, बारहा हर वीडियो में तकरीबन हम ये बात करते थे कि ये एक गैर फितरी इत्तेहाद है। यानी कि एक देग है और उसमें मुख्तलिफ किस्म के चावल जो है वो बना दिए गए हैं, चावल डाल दिए गए हैं, और आप इसे जर्दे का नाम भी देख सकते हैं कि कई रंगों के जर्दा जो चावल हैं वो उस देग के अंदर शामिल हैं, और ये इत्तेहाद ज़्यादा देर चल नहीं सकेगा। हमने आज देखा कि जिस तरह से अब जरदारी साहब अलग होना चाह रहे हैं, जिस तरह से बाकी मामलात हो रहे हैं, वो हमने पहले ही प्रिडिक्ट कर दिए थे कि ये सब कुछ होगा। अब क्योंकि असम्बली की मुद्दत मुकम्मल होने वाली है और ये जो गैर फितरी इत्तेहाद है इसको झटके भी लगना शुरू हो चुके हैं, क्योंकि पूरे के पूरे रिजीम चेंज ऑपरेशन का जो फ़ायदा सबसे ज़्यादा किसी ने उठाया तो वो आसिफ अली जरदारी हैं, और नवाज शरीफ और उनका ख़ानदान और पूरी की पूरी नून लीग इस पूरे के पूरे रिजीम चेंज ऑपरेशन के अंदर सबसे ज़्यादा नुकसान उठाने वाली जमात है। लिहाजा अब लड़ाई शुरू हो चुकी है, सींग आपस में मिलना जो है वो शुरू हो चुके हैं, और अब किसी भी वक्त ये लड़ाई बहुत बड़ी लड़ाई बन जाएगी। आपको मालूम है कि बाग के अंदर इंतखाबात हुए हैं, और उन इंतखाबात के अंदर हमने नताइज देखे तो जहां पर पीपल्स पार्टी वाले जो है वो तनकीद कर रहे थे इमरान खान के ऊपर, और ये कह रहे थे कि जी इमरान खान कहा करते थे कि जी इमरान खान किसी खंबे को भी वोट दे देगा तो वो जीत जाएगा, बाग में ऐसा क्यों नहीं हुआ। उसके कुछ फैक्टर्स हैं जो आगे जाके हम डिसाइड करेंगे और डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि किस तरह से आज जब पीपल्स पार्टी ने वो सीट निकाली वहां से, तो नून लीग ने धांधली के इल्जामात लगाना शुरू कर दिए उस जमात के ऊपर जो विफाक में उनकी इत्तेहादी है, उनके वोटों से शहबाज शरीफ वजीर आजम बने, उनके ही जो मैंडेट है उससे हमने देखा कि ये हुकूमत आज तक खड़ी हुई है, और उस जमात का सरबराह जो है वो इस मुल्क का दूसरे नंबर का यानी फॉरेन मिनिस्टर जो होता है वो बड़ी एक मिनिस्ट्री है। ये समझा जाता है कि प्राइम मिनिस्टर के बाद फॉरेन मिनिस्टर सबसे बड़ी मिनिस्ट्री होती है। तो उस हुकूमत के अंदर जो है वो दूसरा बड़ा जो अहम तरीन स्टेक होल्डर है वो उस जमात का सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी है। आप ये देखें कि आज अता तारड़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने ट्वीट भी किया। उन्होंने कहा कि जी आज जिस तरह से बाग में पीपल्स पार्टी ने धांधली की है और जिस तरह से ठप्पे लगाए गए हैं, हमें खदशा था और हमने बारहा बताया कि हमें खदशा है कि पीपल्स पार्टी इस हल्के के अंदर धांधली करेगी, लिहाजा इंतखाबात को साफ शफाफ करवाया जाए। लेकिन बाग के इंतखाबात साफ शफाफ नहीं हुए, और जो वोटर्स का टर्न आउट था उसके ऊपर भी सवालिया निशान उठाया था तारड़ ने। उन्होंने कहा कि जी ये वोटर्स का टर्न आउट था, ये कैसे हो सकता है कि कुछ पोलिंग स्टेशंस पे इतना बड़ा टर्न आउट हो और बाकी जो पोलिंग स्टेशंस हैं उन पे टर्न आउट बिल्कुल कम हो। लिहाजा ये इंतखाबात धांधली के साथ हुए हैं, और इन इंतखाबात के अंदर किसी भी किस्म की कोई हकीकत जो है वो नहीं है। दूसरी तरफ जो है वो हम ने देखा कि एक नई लोटा जमात जिसकी कल और परसों से हम बात कर रहे हैं वो वजूद में आई, और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की बाकायदा जो तकरीब रूनुमाई आप कह लें कि उन्होंने बंदे दिखाने थे कि हमारे साथ जो है वो ये लोग शामिल हैं, वो आज लाहौर के अंदर हुई। लेकिन उस पूरे के पूरे मामले के अंदर मज़े की बात ये है कि उस लोटा जमात ने 100 से ज़ायद रहनुमा तो इकट्ठे कर लिए हैं। अब वो इश्तिहार शायद लगाएंगे और कारकुनान इकट्ठे करने की कोशिश करेंगे। वो एक ऐसी जमात है जिसके अंदर सिर्फ रहनुमा हैं, कोई भी कारकुन मौजूद नहीं है, और ये भी सवालिया निशान है जो कि इनके सर पर एक आप समझ लें कि बम है कि उस जमात के अंदर जो है वो कोई मंशूर नहीं है। उनके पास अवाम में इंतखाबात लड़ने के लिए जाने के लिए कोई भी ऐसा रूल्स एंड प्रोसीजर्स नहीं है, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जिसके सर पे जाके वो इंतखाबात में हिस्सा ले सकें और अवाम को वोट देने के लिए कायल कर सके। दूसरी तरफ हमने देखा कि आज उसी इज्तिमा के अंदर फवाद चौधरी साहब के वाले से कहा जा रहा है जी कि उन्हें सीट दी गई थी स्टेज पर, लेकिन फवाद चौधरी तशरीफ नहीं ले आए स्टेज के ऊपर और वो पीछे बैठे रहे। और फिर हमने कुछ तस्वीरें देखी
جس میں فواد چودھری بھی منہ چھپاتے دکھائی دیے، جس میں ہم نے دیکھا کہ فیاض الحسن چوہان بھی منہ چھپاتے دکھائی دیے اور بڑے پریشان تھے، ایسا لگ رہا تھا کہ کسی نے شاید مار کے بٹھایا ہے۔ اور پھر مراد راز صاحب کو بھی ہم نے منہ چھپاتے اس پوری کے پورے معاملے کے اندر دیکھا۔ لیکن کیا کیا جا سکتا ہے، یہ وہ تمام کے تمام لوگ ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ ہم سیاست سے بریک لینا چاہ رہے ہیں، ہم فی الحال جو ہے وہ سیاست نہیں کرنا چاہ رہے، ہم اپنی فیملی کو ٹائم دینا چاہ رہے ہیں اور سیاست گندی ہو چکی ہے، اب ہم سیاست سے دور ہو جائیں گے۔ اور فواد چودھری صاحب کے حوالے سے تو پھر مجھے وہ بیان بھی ان کا یاد آتا ہے کہ فواد چودھری صاحب کی بیگم نے بھی ایک ٹویٹ کیا اور فواد چودھری صاحب کہا کرتے تھے کہ عمران خان کی مرضی کے بغیر ہم میں سے کوئی بھی شخص ایک کونسلر منتخب نہیں ہو سکتا۔ تو پھر کیا سوچ کر وہ اس نئی لوٹا جماعت کا حصہ بنے جس کا نہ تو کوئی سکوپ ہے، نہ ہی کوئی ووٹر ہے اور نہ ہی کسی بھی قسم کا کوئی اس ملک کے اندر سٹیک ہے۔ اس طرح کی جماعتیں پہلے بھی بنائی جاتی ہیں، اسے جماعت آپ نہیں کہہ سکتے، بلکہ اگر آپ پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں تو اسے آپ ایک پریشر گروپ کہہ سکتے ہیں۔ اس طرح کے پریشر گروپ پہلے بھی بنائے جاتے تھے، اب بھی بنائے جا رہے ہیں اور آگے بھی بنائے جاتے رہیں گے تاکہ جو ہے وہ حکومتوں کے اوپر پریشر بنایا جا سکے۔ ہاں اگر 10-12 سیٹیں یہ گروپ نکال بھی لے گا اور کسی حکومت کا حصہ بن جائے گا تو دیٹ از ناٹ اے بگ ڈیل۔ آپ اسے یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے کوئی بہت بڑا مارکا مار لیا ہے، یہ کچھ نہیں ہے اور صرف یہ حکومت بنانے اور گرانے کے کام ہی آئے گی، جس طرح سے ایم کیو ایم آج کل کر رہی ہے، جس طرح سے یہ کئی اور جماعتیں ہیں جو صرف حکومت بنانے اور گرانے کے کام آتی ہیں، اس طرح کا ہی ایک پریشر گروپ جو ہے وہ ڈیولپ کیا گیا ہے اور آگے سے جا کے ان سے بلیک میلنگ کا کام ہی جو ہے وہ لیا جائے گا۔ دوسری طرف عمران خان صاحب نے آج ایک بڑا اعلان کیا رات کے، اور وہ اعلان یہ تھا کیونکہ عمران خان صاحب نے کل تقریباً 20 کیسز کے اندر جو ہے وہ پیشیاں بھگتیں، اسلام آباد آئے، وہاں پہ پیشیاں بھگتیں اور باقی کا پورا معاملہ جو ہے وہ آپ نے دیکھا۔ تو عمران خان صاحب نے ٹویٹ کیا کہ میں نے آج ایک اور عالمی ریکارڈ بنا لیا ہے۔ یہ عالمی ریکارڈ کرکٹ کا نہیں بلکہ کسی بھی شخص کے لیے ایک دن میں سب سے زیادہ پیشیاں بھگتنے کا ریکارڈ ہے، اور میں نے آج کے دن میں 20 سے زائد مقدمات میں جو ہے پیشیاں بھگتی ہیں، اور جس کے اندر جو ہے وہ قتل سے لے کر اقدام قتل اور پھر جو ہے وہ بغاوت تک کی جو ہے دفعات ہیں وہ شامل ہیں، اور یہ تمام کے تمام مقدمات کو میں نے ایک دن میں جو ہے وہ فیس کیا ہے۔ دوسری طرف کچھ لوگ یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ عمران خان کو مائنس کرنا ہی کرنا ہے، اور شاہ محمود قریشی کے حوالے سے کچھ خبریں موصول ہو رہی ہیں، اس کے اوپر میں کام کر رہا ہوں۔ جیسے ہی شاہ محمود قریشی کے حوالے سے اور کچھ اور لوگوں کے حوالے سے کوئی تفصیلات موصول ہوتی ہیں وہ بھی آپ تک پہنچاؤں گا۔ لیکن کئی لوگ جنہیں میں جانتا ہوں جس طرح سے وہ ڈٹے ہوئے ہیں، خاص طور پہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا جنگ سے غلام بی بی بھروانہ ہے، صاحبزادہ محبوب سلطان صاحب ہیں، جس طرح سے یہ لوگ ڈٹے ہوئے ہیں، ان لوگوں کو جو ہے وہ سرخ سلام ضرور بنتا ہے کہ یہ واقعی ایک حقیقی آزادی کے لیے جو جنگ ہے اس کا حصہ بن کے اس کو آگے لے کے چلنا چاہتے ہیں۔ اسی لوگ سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان